सवाल कयामत के दिन सब लोग कहाँ जमा होंगे। जवाब मैदान हशर में। सवाल शादी के बाद कौन सी सूरत रोजाना पढ़ने से घर में खुशी आती है। जवाब सूरत मुज़्ज़मिल। सवाल किस मुल्क में सबसे ज़्यादा अंबिया कराम तशरीफ़ लाए। जवाब मिस्र में। सवाल सबसे ज़्यादा जन्नत में दाखिल करने वाला अमल कौन सा है। जवाब तकवा और अच्छा इखलाक। सवाल कुरान में जैतून के साथ किस फल का जिक्र आया है। जवाब इंजीर का। सवाल ईमान की सबसे कमज़ोर शाख कौन सी है। जवाब रास्ते से तकलीफ़दा चीज़ हटाना। सवाल क्या आप जानते हैं सबसे सख्त हिसाब किसका होगा। जवाब बदनीयत शख्स का। सवाल क़यामत के दिन अमाल नामा किसके हाथ में दिया जाएगा। जवाब नेक को दाएं और बुरे को बाएं में। सवाल क्या आप जानते हैं कि फरिश्ते गुनाहों से पाक होते हैं। जवाब जी हाँ। सवाल सोते वक्त मुंह से राल गिरना किस बात की अलामत है। जवाब कमज़ोरी, नमी या ग़िज़ाई कमी की अलामत हो सकती है। सवाल नमाज में बार बार खुजली करना किस बात की अलामत है। जवाब ये शैतान की तरफ से तवज्जो हटाने की कोशिश हो सकती है, इसलिए नमाज में खशू ज़रूरी है। सवाल क्या आपको मालूम है कि जुमे के दिन दुआ कब कबूल होती है। जवाब जुमे के दिन एक ख़ास वक़्त होता है, आम तौर पर असर के बाद, जिसमें की गई दुआ ज़रूर कबूल होती है। सवाल कुरान में क़यामत का इल्म किसके पास है। जवाब क़यामत का इल्म सिर्फ़ अल्लाह ताला के पास है, कोई और नहीं जानता। सवाल क्या आप जानते हैं कि दीन से दूरी किस बात की अलामत है। जवाब दीन से दूरी अल्लाह की नाराज़गी की अलामत हो सकती है। सवाल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात किस दिन हुई। जवाब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात जुम्मे के दिन हुई। सवाल सबसे पहले अरबी में लिखना किसने सिखाया। जवाब हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को सबसे पहले लिखने पढ़ने वाला नबी कहा जाता है। सवाल कौन सी तकलीफ़ आना अल्लाह के रज़ा का सबब बन सकती है। जवाब वो तकलीफ़ जिस पर इंसान सब्र करे वो अल्लाह की रज़ा और गुनाहों की माफ़ी का सबब बनती है। सवाल अज़ान के वक्त बाथरूम जाना क्या बीमारी लाता है। जवाब इस बारे में कोई मुस्तंद इस्लामी दलील नहीं कि इससे कोई बीमारी आती है। सवाल जुमे के दिन कपड़े धोने से क्या मसला होता है। जवाब इस्लाम में इसकी कोई ममानत नहीं, ये सिर्फ सकाफ़ती बात है। सवाल क्या आपको मालूम है कि शैतान किस इंसान को गुमराह करता है। जवाब जो अल्लाह ताला को भूल जाए और उसके अहकाम से दूर हो जाए। सवाल कुरान में सबसे अजीम सूरत कौन सी है। जवाब सूरतुल फातिहा को सबसे अजीम सूरत कहा जाता है। सवाल क्या आप जानते हैं कि सबसे पहले अज़ान कहाँ दी गई। जवाब मदीना मुनव्वरा में। सवाल कुरान की सबसे बड़ी सूरत कौन सी है। जवाब सूरतुल बकरा। सवाल क्या आपको मालूम है कि पुलसरात क्या है।
جواب جہنم کے اوپر ایک پل جس سے سب کو گزرنا ہوگا۔ سوال قیامت میں سب سے پہلے حساب کس چیز کا ہوگا؟ جواب نماز کا۔ سوال غزوہ بدر میں کم عمر ترین شہید کون تھے؟ جواب حضرت عمر بن ابی وقاص۔ سوال کیا اونٹ کا گوشت کھانے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب جی ہاں، حدیث کے مطابق وضو کرنا ہوگا۔ سوال جنت کے دروازے پر مقرر فرشتے کا نام کیا ہے؟ جواب رضوان علیہ السلام۔ سوال نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کب ہوئی؟ جواب 12 ربیع الاول عام الفیل کو۔ سوال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنت کے کس دروازے سے داخل ہوں گے؟ جواب باب الرحمہ۔ سوال شیطان سب سے زیادہ کب خوش ہوتا ہے؟ جواب طلاق یا نماز چھوڑنے پر۔ سوال کون سی سورت جادو اور جنات سے حفاظت کرتی ہے؟ جواب سورۃ البقرہ۔ سوال کون سی نماز پڑھنے سے چہرے پر نور آتا ہے؟ جواب فجر کی نماز۔ سوال قرآن کی سب سے مختصر سورت کون سی ہے؟ جواب سورۃ الکوثر۔ سوال ایمان کی سب سے کمزور شاخ کون سی ہے؟ جواب راستے سے تکلیف دہ چیز ہٹانا۔ سوال وہ کون سی سواری ہے جو آدھی اللہ نے بنائی اور آدھی انسان نے؟ جواب گدھا گاڑی یا بیل گاڑی۔ سوال وہ کون سی چیز ہے جس کے کاٹنے پر تالیاں بجائی جاتی ہیں؟ جواب مچھر۔ سوال وہ کون سی چیز ہے جو خود کہیں نہیں جاتی مگر لوگوں کو لے جاتی ہے؟ جواب سڑک، روڈ۔ سوال وہ کیا چیز ہے جو زندہ ہو تو زمین میں ہوتی ہے، مر جائے تو زمین کے باہر؟ جواب پودا۔ سوال وہ کون سی چیز ہے جو دھونے سے گندی ہو جاتی ہے؟ جواب پانی۔ سوال وہ کون سی چیز ہے جو آئے تو دعائیں لے اور جائے تو بد دعائیں؟ جواب بجلی۔ سوال وہ کون سی چیز ہے جو خود نہیں دیکھتی مگر دوسروں کو راستہ دکھاتی ہے؟ جواب لاٹھی۔ سوال وہ کون سا کھیل ہے جس میں پیچھے رہنے والا کھلاڑی جیتتا ہے؟ جواب رسہ کشی۔ سوال وہ کون سی مٹھائی ہے جو پھل بھی ہے اور پھول بھی ہے؟ جواب گلاب جامن۔ سوال فاسٹ فوڈ اور کولڈ ڈرنکس کا کیا نقصان ہے؟ جواب یہ جسم کو کمزور کرتی ہیں اور خون کی روانی کو خراب کرتی ہیں۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ شیطان کس انسان کو گمراہ کرتا ہے؟ جواب جو اللہ تعالیٰ کو بھول جائے اور اس کے احکام سے دور ہو جائے۔ سوال قرآن میں سب سے عظیم سورت کون سی ہے؟ جواب سورۃ الفاتحہ کو سب سے عظیم سورت کہا جاتا ہے۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ اذان کا خواب کس صحابی نے دیکھا؟ جواب حضرت عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ حوض کوثر کیا ہے؟ جواب جنت کا ایک حوض جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا ہوا۔
सवाल, वो कौन सी चीज़ है जो रिज़्क को रोक देती है? जवाब, झूठ और बददियानती। सवाल, अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा क्या पसंद है? जवाब, माफ़ी और आजिज़ी। सवाल, वो कौन सी चीज़ है जो औलाद के रिज़्क में बरकत लाती है? जवाब, वालिदैन की खिदमत। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की ज़मानत किसे दी? जवाब, जो अपनी ज़बान और शर्मगाह की हिफाजत करे। सवाल, कौन सी नेकी है जिसकी दावत देनी चाहिए? जवाब, भलाई। सवाल, क्या आपको मालूम है कि दिल की सख्ती को क्या ख़त्म करता है? जवाब, यतीम के साथ नरमी। सवाल, क्या आप जानते हैं कि कौन सा अमल गुनाहों को मिटा देता है? जवाब, सदका देना। सवाल, वो कौन सा अमल है जो दिलों को जोड़ता है? जवाब, सलाम फेरना। सवाल, कौन सी नमाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी तुर्क नहीं की? जवाब, नमाज फजर। सवाल, क्या आपको मालूम है कि कौन सा अमल गुनाहों को झाड़ देता है? जवाब, सजदा। सवाल, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन इखलाक कौन सा बताया? जवाब, हुस्न सलूक। सवाल, वो कौन सा वक़्त है जब अल्लाह ताला ज़्यादा करीब होता है? जवाब, रात का आखिरी पहर। सवाल, क्या आपको मालूम है कि घर बैठने से जन्नत कैसे मिल सकती है? जवाब, वालिदैन की खिदमत से। सवाल, रोज़े में जानबूझकर खाने का क्या हुक्म है? जवाब, रोज़ा टूट जाता है। सवाल, वो कौन सा गुनाह है जो छोड़ना मुश्किल होता है? जवाब, आप कमेंट में बताएं। सवाल, हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने कहाँ दौड़ लगाई? जवाब, सफ़ा और मरवा के दरमियान। सवाल, क्या आप जानते हैं कि माफ़ करना किसकी सिफ़त की निशानी है? जवाब, आला इखलाक की। सवाल, सब्र करने वाली औरत के जिस्म में क्या ख़ास बात होती है? जवाब, सब्र करने वाली औरत के दिल में सुकून होता है, उसके चेहरे पर नूर होता है और उसके जिस्म में एक ख़ास एतमान और वक़ार होता है। वो मुश्किल में घबराहट के बजाय अल्लाह पर भरोसा करती है, जिसकी वजह से उसकी तबीयत में नरमी, बर्दाश्त और हौसला पैदा हो जाता है। सवाल, कौन सी नेकी है जो इंसान को बगैर पहचाने फ़ायदा देती है? जवाब, छुप कर सदका देना। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को किस चीज़ की नसीहत की? जवाब, शोहर के हकूक़ अदा करने की। सवाल, औरत की सबसे बड़ी आजमाइश किस चीज़ में है? जवाब, ज़ुबान और जज्बात में। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौन सी सुन्नत मुआशरे में खूबसूरती लाती है? जवाब, खुशबू लगाना। सवाल, वो कौन सी दौलत है जो हर किसी को नहीं मिलती? जवाब, किनात। सवाल, क्या आपको मालूम है कि क़यामत के दिन किसका चेहरा रोशन होगा? जवाब, जो वज़ू का पाबंद हो। सवाल, क्या आप जानते हैं कि सबसे ज़्यादा बाबरकत रिश्ता कौन सा है? जवाब, वालिदैन का रिश्ता। सवाल, वो कौन सा कागज़ है जो आपकी दस्तखत से जाली हो जाता है?
جواب موت کا سرٹیفکیٹ۔ سوال وہ کون سی چیز ہے جو روتے روتے ختم ہو جاتی ہے؟ جواب موم بتی۔ سوال وہ کون سا پرندہ ہے جو زمین کے اندر بھی دیکھ سکتا ہے؟ جواب پرندہ ہدہد۔ سوال دنیا میں سب سے پہلی جیل کس نے بنائی؟ جواب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال وہ کون سا جانور ہے جو لوہے کی کیلیں ہضم کر سکتا ہے؟ جواب مگرمچھ۔ سوال مدینہ منورہ میں سب سے پہلے کون سا عمل شروع کیا گیا؟ جواب مسجد نبوی کی تعمیر۔ سوال وہ کون سی خوش نصیب عورت ہوگی جو جنت میں جائے گی؟ جواب شوہر کو راضی رکھنے والی۔ سوال قرآن مجید کی کس سورت میں درود پڑھنے کا حکم ہے؟ جواب سورۃ احزاب میں۔ سوال 3 دن سورۃ المزمل پڑھنے سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ جواب ہر حاجت پوری ہوتی ہے۔ سوال کس وقت پانی استعمال کرنے سے گناہ معاف ہوتے ہیں؟ جواب وضو کرتے وقت۔ سوال کس صحابی کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرشتوں کے ساتھ اڑتے ہوئے دیکھا تھا؟ جواب حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ شیطان کی خوراک کیا چیز ہے؟ جواب ہر وہ چیز جس پر اللہ تعالیٰ کا نام نہ لیا جائے۔ سوال مسلمانوں کا جنت میں کس عورت سے نکاح ہوگا؟ جواب دنیاوی بیوی سے۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ حجر اسود کا اصل رنگ کون سا ہے؟ جواب دودھ سے بھی زیادہ سفید۔ سوال کیا وضو کی حالت میں آئینہ دیکھنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے؟ جواب نہیں ٹوٹتا۔ سوال کس حلال جانور کو اللہ تعالیٰ نے کھانے سے منع کیا ہے؟ جواب جس پر اللہ تعالیٰ کا نام نہ لیا گیا ہو۔ سوال سب سے بابرکت عورت کون سی ہوتی ہے؟ جواب جس کے اخراجات کم ہو۔ سوال وہ کون سا جانور ہے جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں 2 مرتبہ قربان ہوا؟ جواب مینڈھا۔ سوال کعبہ کی سب سے پہلی تعمیر کس نے کروائی تھی؟ جواب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔